...225ویں یوم ولادت کی تقریب میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ آج کی اس تقریب کی صدارت غالب اکیڈمی کے صدر ڈاکٹر جیان کنول صاحب فرمائیں گے اور مہمان مقرر ڈاکٹر کلدیپ سلیل جی ہیں اور احمد محفوظ صاحب اور گورننگ کونسل کے رکن یہاں پر موجود ہیں، پروفیسر وحید الدین عربی صاحب، پروفیسر شریف حسین قاسمی صاحب۔ آپ سب حضرات سے درخواست ہے کہ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ آ جائیں گے لوگ، آپ آئیں گے تو اور لوگ آ جائیں گے۔ ابھی آ نہیں رہے نا، بند کرو فائل بن جائے گی۔ یہاں سے کرو کیونکہ لوگ جانے میں رہتا ہے، لات ماریں گے۔ آپ لوگ آگے آ جائیے۔ حضرات، یہ پروگرام یہاں پر جو حاضرین ہیں وہ تو ہے ہی ہیں، لیکن بڑی تعداد میں فیس بک لائیو اور یوٹیوب چینل پہ یہاں لوگ جڑ رہے ہیں۔ اب آگے بھی آئیں گے تو آپ کو تھوڑے روک سکتے ہیں۔ یہ اکیڈمی کے سارے پروگرام جو ہیں وہ لائیو ہوتے ہیں اور یہاں بھی لوگ موجود ہوتے ہیں۔ آپ سے لڑکے کہاں جائیں گے؟ میں صفحے میں متین امروی صاحب سے درخواست کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں۔ آج ان کا بھی یوم پیدائش ہے، 85 سال کے ہو گئے، تو میں مبارکباد دیتا ہوں۔ السلام علیکم، آداب۔ میں کیا امید کے ساتھ کیا، اصل تو غالب اور پورے عالم کا غالب ہے۔ حضرت اجازت ہے صحیح وسلم؟ اس کی بیعت ہے کہ ہر سخنور کا ہے یہ غالب کے بارے میں خیال، ہر سخنور کا ہے یہ غالب کے بارے میں خیال، یہ وہ سورج ہے نہیں ہوگا کبھی جس کا زوال، یہ وہ سورج ہے نہیں ہوگا کبھی جس کا زوال۔ بند دیکھیں کہ کچھ سنہری حرف تجھ سے اے میرے خامہ لکھوں، کچھ سنہری حرف تجھ سے اے میرے خامہ لکھوں، مرزا غالب کا تہہ دل سے سفر نامہ لکھوں، مرزا غالب کا تہہ دل سے سفر نامہ لکھوں، حال کلکتے کا یا دلی کا ہنگامہ لکھوں، پیرہن نوشہ کا جو ہوتا تھا وہ جامہ لکھوں۔ بہت شکریہ۔ کچھ سنہری حرف تجھ سے اے میرے خامہ لکھوں،
मिर्ज़ा गालिब का तहे दिल से सफ़रनामा लिखूं, हाल कलकत्ते का या दिल्ली का हंगामा लिखूं, पैरहन नौशा का जो होता था वो जामा लिखूं, फिक्र के दरिया से वो अल्फाज के मोती निकाल, फिक्र के दरिया से वो अल्फाज के मोती निकाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल। गुलशन उर्दू में उसके दम से आई थी बहार, गुलशन उर्दू में उसके दम से आई थी बहार, महफिले शेरो सुखन होती थी उससे लालाजार, महफिले शेरो सुखन होती थी उससे लालाजार, अंदली बाने चमन थे उसके नगमों पर निसार, और रंग थे कौसे कुज़ा में उसकी दुनिया के हज़ार, रंग थे कौसे कुज़ा में उसकी दुनिया के हज़ार। अर्ज़ करता हूँ कि गुंचाए अशार में खुशबू है उसके बेमिसाल, गुंचाए अशार में खुशबू है उसके बेमिसाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल। बंद देखें कि शायर शीरी बयां शीरी नवा शीरी सुखन, शायर शीरी बयां शीरी नवा शीरी सुखन, ऐसा फरियादी के जिसका कागज़ी था पैरहन। शायर शीरी बयां शीरी नवा शीरी सुखन, ऐसा फरियादी के जिसका कागज़ी था पैरहन, कल भी हर बज़्म सुखन में था वो शम्मे अंजुमन, और आज भी हर दिल में वो मसनद नशीं जलवा फिगन, आज भी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। शायर शीरी बयां शीरी नवा शीरी सुखन, ऐसा फरियादी के जिसका कागज़ी था पैरहन, कल भी हर बज़्म सुखन में था वो शम्मे अंजुमन, आज भी हर दिल में वो मसनद नशीं जलवा फिगन, और शीशे दिल में दिखाई देता है उसका जमाल, शीशे दिल में दिखाई देता है उसका जमाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल। आखिरी मन देखें कि हल्क़े अहबाब में है आज ये गुफ्तो शुनीद, हल्क़े अहबाब में है आज ये गुफ्तो शुनीद, उसकी यादों से मुज़य्यन है हर एक बज़्म सईद, और ये बज़्म हमारी। हल्क़े अहबाब में है आज ये गुफ्तो शुनीद, उसकी यादों से मुज़य्यन है हर एक बज़्म सईद, भाई खुश नसीबी इससे बढ़कर और क्या होगी मज़ीद, खुश नसीबी इससे बढ़कर और क्या होगी मज़ीद, पीर मैखाना था वो और रिम थे उसके मुरीद। बहुत बहुत शुक्रिया। हल्क़े अहबाब में है आज ये गुफ्तो शुनीद, उसकी यादों से मुज़य्यन है हर एक बज़्म सईद, खुश नसीबी इससे बढ़कर और क्या होगी मज़ीद, पीर मैखाना था वो और रिम थे उसके मुरीद, भाई जामे जम से उसका अच्छा था कहीं जामे सिफाल, जामे जम से उसका अच्छा था कहीं जामे सिफाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल, हर सुखनवर का है ये गालिब के बारे में ख्याल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल, ये वो सूरज है नहीं होगा कभी जिसका ज़वाल। बहुत बहुत शुक्रिया मतीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और आपके कलाम से आज की इस तकरीब का आगाज़ हो रहा है। यहाँ पर बहुत से लोग बैठे हुए हैं, शकील शमसी साहब जो है जिनको दुनिया जानती है, सहाफ़त की और शायरी सब कुछ उनके नाम से है। यहाँ एहतराम सिद्दीकी साहब हैं, और शादाब तबस्सुम साहिबा हैं, अजीज़ा मिर्ज़ा साहिबा जो इसमें सारे जितने प्रोग्राम्स होते हैं, चश्मा फारूकी साहिबा और टी.एल. भारती साहिबा यहाँ लाइब्रेरी से बहुत कंसल्ट करती रहती है। यहाँ पर एक साहब ऐसे हैं जो गालिब को स्पेनिश में तर्जुमा कर रहे हैं उसका, साहब बैठे हुए हैं और यहाँ से उर्दू सीख रहे थे। और एक ऐसी जो है ऐसी सोसाइटी तैयार हो गई है गालिब अकेडमी से, जो इसकी जो नशिस्तें होती हैं उनसे जो उर्दू की मादरी ज़बान नहीं है, लेकिन उर्दू हिंदी में इतना फ़र्क नहीं है, तो एक ऐसे ऐसे लोग इसमें शामिल होते हैं कि गालिब को वो गालिब के ज़रिए शायरी सीख रहे हैं, गालिब को पढ़कर वो उर्दू से वाबस्ता हो रहे हैं, उर्दू सीख रहे हैं।
और यहाँ पे उर्दू के कोर्सेज जो चलते हैं उसमें बहुत सारे लोग दाखिला लेते हैं। उन्हीं में से एक दिल्ली यूनिवर्सिटी की उस्ताद और वहाँ पढ़ाती हैं गीतांजलि साहिबा, जो यहाँ से उर्दू सीखा है, उन्होंने डिप्लोमा कोर्स किया, सर्टिफिकेट कोर्स किया और अभी लंदन से वापस आई है, वहाँ रिसर्च के लिए गई थी। तो मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि गालिब की गज़ल से आज की इस तकरीब का जो है आगाज़ हो अच्छा ये गालिब की गज़ल पढ़े। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अकील साहब, the most respected dignitaries on the dais and all of you here, क्योंकि 2017 में मैं लास्ट टाइम यहाँ 2017 में आई थी, क्योंकि उसके बाद फिर मैं चली गई थी और यही ओकेजन था the 27th of December। और हमेशा जैसा कि अभी डॉक्टर अकील ने कहा कि मैंने यहाँ से उर्दू सीखने की कोशिश की है, जो उन्होंने नहीं बताया वो ये कि जो है मैं मतलब वो कोशिश बहुत ज़्यादा कामयाब नहीं रही इन टर्म्स ऑफ द एग्ज़ाम्स एंड व्हाट आई स्कोर्ड, बट खैर जाने दीजिए, वो तो चलता ही रहता है, एग्ज़ाम भी दे लिए जाएंगे जो बच गए हैं। बट व्हाट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट इज़ द पोएट गालिब। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि उर्दू सीखने के लिए मैंने गालिब को पढ़ा नहीं, बल्कि गालिब को पढ़ने के लिए उर्दू सीखनी चाहिए, क्योंकि जो उनका तर्जुमा अंग्रेज़ी में पढ़ा और शायद आप लोग इस बात से इत्तेफाक रखेंगे कि गालिब जो हैं सो उनकी जो उर्दू है वो अच्छी खासी उर्दू है, यानी कि बहुत ज़्यादा फ़ारसी के अल्फाज हैं उसमें, अरबी के भी अल्फाज हैं, तो ठीक ठाक भारी भरकम उर्दू है, ख़ास तौर पे उसके लिए जो अभी शुरुआत ही कर रहा है, इब्तिदा में है, तो इसलिए बहुत भारी भरकम लगते थे। लेकिन ये भी सच है क्योंकि गालिब से मेरी और मेरे जो दूसरे दोस्त थे हम लोग, और बहुत ही हमारा अच्छा बैच था, सब लोग जो हैं हम लोग पूरे दुनिया में फैले हुए हैं और अक्सर मिलते हैं, और गालिब से जो है हम बात शुरू करते हैं। तो हम लोगों ने, क्योंकि गालिब को पढ़ने के लिए हम उर्दू सीख रहे थे, उर्दू को सीखने के लिए हम गालिब नहीं पढ़ रहे थे, उस तरह से हमें जो है जितना भी थोड़ा बहुत हम सीख पाए। खैर बहरहाल, तो जो गज़ल जी, तो प्लीज़ बेयर विथ मी, जो ये ऑफ कोर्स बहुत ही मकबूल गज़ल है गालिब साहब की, उसके कुछ अशार, सभी नहीं, वो मैं आपके सामने पेश करूँगी, काइंडली बेयर विथ मी। कासिद के आते आते खत और लिख रखूं, कासिद के आते आते खत और लिख रखूं, मैं जानता हूँ जो वो लिखी जवाब में, कब से हूँ क्या बताऊँ जहानी खराब में, शब हाय हिजर को भी रखूँ कल हिसाब में, मुझ तक कब उनकी बज़्म में आता था दौरे जान, मुझ तक कब उनकी बज़्म में आता था दौरे जान, साक़ी ने कुछ मिला न दिया शराब में, कब से हूँ क्या बताऊँ जहाँ खराब में, शब हाय हिजर को भी रखूँ हिसाब में, ता फिर ना नींद चाहे ता फिर ना, कोई मेरी मदद करेगा, नींद आए उम्र भर, ता फिर ना नींद आए उम्र भर,
आने का अहद कर गए आज ख्वाब में। गालिब की एक बहुत अच्छी बात ये भी लगती है कि वो जो है वाइज को मुँह चिढ़ाते रहते हैं हमेशा, तो काफ़ी जो है हर उनका जो पंच लाइन होती है आखिर में वो हमेशा जो है वाइज के लिए मुझे लगता है होती है। तो ये आई फाइंड दिस वेरी इंटरेस्टिंग। गालिब छुटी शराब पर अभी कभी कभी, गालिब छुटी शराब पर अभी कभी कभी, पीता हूँ रोज़े शबे महताब में। कब से हूँ क्या बताऊँ जहान खराब में। तो इस जहानी खराब में थोड़ा थोड़ा हमारा जो गम है वो हल्का कर देते हैं गालिब। शुक्रिया। आज ज़रूरत इसी बात की है कि गालिब को हर ज़बान के लोग जिस तरह से पढ़ना चाहें, जिस तरह से समझना चाहें। गालिब का है ही है, कलाम जो है वो जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे वो खुलता जाता है। तो उसके मानी आफरीनी है गालिब के यहाँ, तो वो मानी आफरीनी अभी तक जारी है। तो इसका आज ये बड़ी खुशी की बात है कि इसी को मद्देनज़र रखते हुए एक तरफ तर्जुमे की बात होगी, एक तरफ उर्दू में जो है गालिब के ज़माने और गालिब के कमालात और फ़नी कमालात पे बात होगी। और अब जो ये हो रहा है कि गालिब का जो उर्दू दीवान था, गालिब ने कहा था ये तो बेरंग है, और देखना है तो हमारे फ़ारसी कलाम को देखिए। तो हमारे दरमियान जो है फ़ारसी के उस्ताद प्रोफेसर कासमी साहब तशरीफ फरमा है। तो ये अंग्रेज़ी, उर्दू और फ़ारसी तीनों की बातें होंगी। तो पहले मैं दरख्वास्त करूँगा प्रोफेसर अहमद महफूज साहब, जिन्हें ये कलमी नाम है इनका, मोहम्मद महफूज खान का इनका नाम है। प्रोफेसर अहमद महफूज के नाम से मशहूर और मारूफ है। नस्र और नस्ब में आपकी इम्तियाज़ी शान और हैसियत है। आप जामिया मिल्लिया इस्लामिया में सदर शोबा उर्दू हैं। जवाहरलाल नेहरू से PhD की डिग्री हासिल की है। 1997 में जामिया मिल्लिया से वाबस्ता हो गए। मीर पर आपका काम है, जिसको गालिब भी मीर को जो है उनका एतराफ़ करते हैं। रेफ्ता के तो उस्ताद नहीं हो, गालिब कहते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी, और भी तो एक जगह उन्होंने किया है। तो इनका ख़ास काम मीर पे है। मीर तकी मीर पर आपका PhD थीसिस है, और तहक़ीक़ व तनक़ीद के मैदान में मीर को इन्होंने मुंतखब किया। क्लासिकल उर्दू शायरी और शेरियात मीर पर इनकी किताब है। कुलियात मीर की तस्हीह व तरतीब 6 जिल्दों में शमसुर रहमान फारूकी साहब की निगरानी में काम किया। जाहिर है कि वो मीर के सबसे बड़े नक़ाद और मुहक़्क़िक़ माने जाएंगे। माने जाते तो है ही है, लेकिन वो आगे भी माने जाएंगे। कुलियात अकबर इलाहाबादी जिल्द अव्वल का इन्होंने ग़ज़लियात का जो हिस्सा है वो तरतीब दिया है। बहुत सारे बैनुल-अक़वामी सेमिनारों में शिरकत की है। आपकी ज़ेर निगरानी बहुत से तलबा PhD और MPhil कर रहे हैं। मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ प्रोफेसर अहमद महफूज साहब की तशरीफ़ लाएँ और अपने मौजू पर जो इज़हार ख़याल फरमाएँ। सदर मजलिस डॉक्टर GR कमल साहब,
प्रोफेसर शरीफ हुसैन कासमी साहब, प्रोफेसर वाजुद्दीन अलवी साहब, डॉक्टर कुलदीप सलील साहब, डॉक्टर अकील अहमद साहब और सफ़े सामीन में तशरीफ़ फरमा मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, मैं इसके लिए गालिब एकेडमी की गवर्निंग काउंसिल का बिलखुसूस सदर और सेक्रेटरी जनाब डॉक्टर अकील साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि ऐसे ये 27 दिसंबर का जो मौका है गालिब की यौम विलादत का, मैं समझता हूँ कि जिस तरह गालिब की हैसियत गैर मामूली है, उसी तरह से ये मौका भी गैर मामूली हैसियत रखता है। और इस मौके पर हम लोग अपनी तालिब इल्मी के ज़माने से यहाँ जो तकरीब होती रही है, बहुत अरसे से उसमें शरीक होते रहे हैं। यहाँ जिन लोगों ने इस मौके पर गुफ्तगू की गालिब के बारे में, बहुत बड़े बड़े लोग यहाँ इस मौके इसका हिस्सा रहे हैं, तो उसके पेश नज़र तो मैं अपने को बिल्कुल इस काबिल नहीं समझता कि यहाँ मुझे मदऊ किया जाता, लेकिन अकील साहब और कमल साहब और दीगर हज़रात ने मुझे दावत दी। मैं इसके लिए दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, अगरचे मैं बहुत मामूली, मेरी हैसियत ही नहीं है कि गालिब के बारे में यहाँ यौम विलादत के मौके पर कुछ इज़हार ख्याल कर सकूँ। लेकिन बहरहाल आप लोगों का सामने मौजूद होना ये भी कोई हौसले का सबब बन सकता है, बन रहा है। तो पेपर तो है, लेकिन मैं वैसे ही गुफ्तगू करूँगा क्योंकि पेपर पढ़ने का ज़रा सा बिल्कुल दूसरा होता है। कुछ बातें मैं बयान करता हूँ सर साहब की इजाज़त से। क्या लोग मेरी गुफ्तगू का जो मौजू या दायरे गुफ्तगू है, उसको मैंने ये रखा है कि गालिब की फ़नी महारत के चंद पहलू, और इस सिलसिले में एक दो बातें ज़रा बतौर तमहीद मुझे अर्ज़ करनी है। एक तो ये कि अच्छा, ये सब तो ज़ाहिर है कि उसका दोहराना बिल्कुल गैर ज़रूरी है कि गालिब हमारी पूरी अपनी शेरी रवायत के सबसे बड़े शायर या सबसे बड़े दो शायर हैं, गालिब और मीर। उसमें कुछ लोग मीर को गालिब पर फौकियत देते हैं और कुछ लोग गालिब को मीर पर फौकियत देते हैं। तो कम से कम ये कह देना मेरा ख्याल ज़्यादा मुनासिब है कि सबसे बड़े दो शायर हमारी शेरी रवायत में गालिब और मीर हैं, और गालिब की अज़मत और मीर की अज़मत, इस पे किसी तरह का कोई शक और मतलब उसका कोई गुंजाइश ही नहीं है। बल्कि ये वो शोरा हैं, ख़ास तौर से गालिब मीर भी, कि किसी भी दुनिया की किसी भी शेरी तहज़ीब के सामने हम अपनी शेरी रवायत के सबसे बड़े नुमाइंदे की हैसियत से गालिब को और मीर को बिला झिझक रख सकते हैं, चाहे अंग्रेज़ी तहज़ीब हो, चाहे दुनिया की और दूसरी तहज़ीबें हो शेरी रवायत। तो ये बज़ाते ख़ुद ये बात हम लोगों के लिए नहीं, हम उर्दू वालों के लिए या हम अपनी जिस शेरी रवायत के हम अमीन हैं उन लोगों के लिए ये बात गैर मामूली है कि हमारे पास एक ऐसा शायर मौजूद है, एक दो ऐसे शायर मौजूद। हम ज़ाहिर है कि गालिब मीर ही नहीं, हमारी शेरी रवायत में सैकड़ों शोरा हैं, और उसमें मुतअद्दिद ऐसे शोरा हैं कि जिनकी हैसियत भी कोई मामूली नहीं है, नाम लेने की ज़रूरत नहीं, आप सब वाकिफ़ हैं। और लेकिन यह है कि मीर और गालिब की ज़ाहिर है कि मकबूलियत और शोहरत जो है वो तो मीर से ज़्यादा है, इसमें कोई शक ही नहीं है। उसके और भी असबाब हैं, यहाँ उसकी तफसील में जाने का मौका नहीं। लेकिन मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि गालिब जैसा शायर जिस रवायत में हो और जिस रवायत के हम लोग अमीन हैं, तो ये बात ख़ुद इतनी गैर मामूली है, इतनी बड़ी बात है कि जिस पर हम लोग फ़ख्र करें, कम से कम वो शायर हमारे पास मौजूद है। कि अंग्रेज़ी वाले अगर शेक्सपियर पर फ़ख्र करते हैं, ईरान वाले फिरदौसी पर फ़ख्र करते हैं, और अरब के लोग जो हैं वहाँ बहुत से शोरा हैं उन पर फ़ख्र करते हैं,
تو کم از کم ہم کسی سے کم نہیں ہیں کہ ہمارے پاس بھی ایک دو ایسے شاعر ہیں کہ ہم ان پر فخر کرتے ہیں، اور یہ فخر ہمارا جو ہے وہ کوئی مطلب بیجا نہیں ہے، بلکہ بہت پوری طرح جسٹیفائڈ ہے۔ تو یہ باتیں دہرانے کی نہیں تھی، لیکن ظاہر ہے کہ غالب کا یوم ولادت ہے، اور اس موقع پر غالب کے بارے میں یہ باتیں اگر ایک بار اور اس کا اعادہ ہو جائے تو میرا خیال ہے کہ غیر ضروری بھی نہیں۔ اب جو بات مجھے عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے غالب کا انتقال 1869 میں ہوا، اور غالب اس معاملے میں بہت خوش نصیب تھے کہ ان کی زندگی میں ان کا دیوان 5 بار شائع ہوا۔ ہمارے کتنے بہت اعلیٰ درجے کے شعراء، ایون میر صاحب بھی اپنی زندگی میں اپنے چھپے ہوئے کلام کو نہیں دیکھ سکے۔ 1810 میں ان کا انتقال ہو گیا، ان کا کلیات کلکتے میں 1811 میں شائع ہوا، 1 سال کے بعد، تو وہ بھی گویا اس معاملے میں محروم رہے۔ ذوق جو ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ ذوق جو ہے ان کا کلام کتنی مشکل سے بعد میں محسن آزاد اور لوگوں نے جمع کیا اور شائع کیا۔ تو غالب کی ایک تو یہ بھی خوش نصیبی تھی کہ 5 بار ان کا دیوان شائع ہوا۔ دوسری خوش نصیبی یہ تھی کہ ہماری کم از کم اگر 18ویں صدی کے آغاز سے ہم لیں تو 200 سال کی جو ہماری شعری روایت ہے، یعنی 18ویں صدی اور 19ویں صدی، ان 200 سال کے عرصے میں ہمارے یہاں غیر معمولی حیثیت کے حامل بہت سے شعراء ہیں، اور ان کی پوری فہرست ہے، ہم سب واقف ہیں، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان میں غالب جو ہے وہ اس معاملے میں بہت خوش قسمت تھے کہ انتقال کے 69 70 27 28 سال کے بعد غالب کے بارے میں مولانا حالی کی کتاب یادگار غالب ہمارے سامنے آ گئی۔ تو اور ہم سب جانتے ہیں کہ میر ہوں، سودا ہوں، ذوق ہوں، ان لوگوں کے بارے میں ٹھیک ہے آب حیات میں وہ کوئی کتاب مطلب ایک چیپٹر ہے، لیکن باقاعدہ ایک منصوبہ بند طریقے سے کسی شاعر کو اس طرح انٹروڈیوس کرنا یا دنیا کو بتانا کہ یہ شاعر کیسا ہے، اس کی کیا خوبیاں ہیں، اس کی پوری شاعری کا کیا انداز ہے، اس کی عظمت اگر ہے، عظیم شاعر ہے، بڑا شاعر ہے تو اس کی بڑائی کے کیا اسباب ہیں، ان چیزوں کو مفصل طور پر بیان کرنا کسی کتاب میں، یہ یادگار غالب سے پہلے ہمارے کسی شاعر کے بارے میں نہیں ہوا تھا۔ یہ ہم سب جانتے ہیں 1897 میں یادگار غالب لکھی ہے حالی، اور اس میں کوئی شک ہی نہیں کہ یہ کتاب اگرچہ ظاہر ہے کہ اس میں اور بہت سی ایسی باتیں ہیں کہ جو تحقیق کی روح سے بعد میں غلط بھی ثابت ہوئی، یا کچھ باتیں حالی نے ایسی لکھی ہیں کہ اس کے بارے میں یہ ہوگا کہ بھئی حالی نے جو بات لکھی ہے یہ بہت متحقق نہیں ہے، مسترد نہیں ہے، اپنے سے لکھ دیا ہے جو بھی، اور لیکن اس کے باوجود یادگار غالب جو کتاب ہے وہ غالب کی شاعری کے بارے میں بعد میں یعنی 1897 کا مطلب یہ ہوا کہ 20ویں صدی بالکل شروع ہو رہی ہے، اور اس کے بعد سے 1897 سے اگر ہم لیں تو اس وقت 125 سال ہو گئے۔ یعنی بھی آپ دیکھیں کہ غالب کی پیدائش کے پورے 100 سال کے بعد یادگار غالب سامنے آتی ہے۔ آج غالب کے پیدائش کو 200 سال ہوئے اور یادگار غالب کو 125 سال ہوئے، پورے 125 سال۔ تو اس 125 سال کے عرصے میں غالب کو جس طرح پڑھا گیا، جس طرح غالب کے ساتھ رشتہ قائم کیا ہماری جدید ادبی تہذیب نے، اس میں ظاہر ہے کہ بہت سی چیزیں ہیں۔ غالب تو ہمارے ان شعراء میں ہے کہ جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بھئی ہماری شعری روایت میں غالب اور اقبال کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے بارے میں اتنا لکھا گیا ہے کہ شاید پوری فہرست بنائی جائے تو 2-3 کتابیں تیار ہو جائیں، صرف فہرست۔ تو ظاہر ہے کہ بہت، اور غالب کی جو مقبولیت اور شہرت اور ان کا پورا جو ایک غیر معمولی مقام رہا ہے، اس کے بہت سے اسباب ہیں۔ مثلا ایک سبب یہ ہے کہ اگر غالب پر فلم نہ بنی ہوتی تو شاید غالب کی مقبولیت ابھی اتنی نہ ہوتی، یہ بالکل سامنے کی بات ہے۔ غالب پر سیریل اگر نہ ہوا ہوتا تو غالب کی مقبولیت کا گراف شاید ہوتی، لیکن شاید اتنا نہ ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ غالب جس طرح کے شاعر ہیں، ہم لوگ بھول جاتے ہیں کہ شاعری یا کسی بھی زبان پہ شاعری کی مقبولیت، عوامی مقبولیت کی بات نہیں کر رہا ہوں، یعنی خواص میں تو مقبول ہونا وہ دوسری چیز ہے،
لیکن عوامی سطح پر کسی شاعر کا مقبول عام ہو جانا، اس میں اس بات کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے کہ اس کی شاعری کس طرح کی شاعری ہے۔ بھئی ہمارے مشاعرے کے شعراء جو ہیں بہت زیادہ مقبول ہوتے ہیں، اس لیے مقبول ہوتے ہیں کیونکہ ان کی شاعری فوراً سمجھ میں آ جاتی ہے، فوراً وہ اس سے اپنے کو کنیکٹ کر لیتے ہیں، بالکل سامنے کے مسائل بیان کر رہے ہیں، بالکل جو کچھ ہمارے آس پاس ہو رہا ہے جس طرح وہ بیان کرتے ہیں، اور اچھا شاعر مشاعرے کا ہے تو بالکل ہٹ ہو جاتا ہے، ہر آدمی اس کا نام لینے لگتا ہے۔ لیکن آپ ذرا یہ دیکھیے کہ غالب جس طرح کے شاعر ہیں، اس طرح کی شاعری کا عوامی طور پر مقبول ہونا یہ بہت یعنی ایسی بات ہے کہ اس کو آپ غور کریں۔ غالب کے دیوان کے پہلے شعر سے لے کر کے اور آخری شعر تک جو غزلیں ہیں اردو کی، ان میں آپ اگر اندازہ کریں کہ ان اشعار کو عوام کے سامنے پڑھا جائے تو عوام کیا اس سے اپنے کو کنیکٹ کرے گا؟ عوام سے مراد ظاہر کہ جو شعر و شاعری سے دلچسپی رکھنے والے عام لوگ ہیں ان کی بات میں کر رہا ہوں، نہیں کر پائے گا وہ کنیکٹ، کیونکہ عالم تو یہ ہے کہ غالب تو ہمارے اس طرح کے شاعر ہیں کہ خواص بھی بہت غور و فکر کرنا پڑتا ہے ان کو، تب جا کر کے غالب ہمارے سمجھ میں آتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ غالب کی جو مقبولیت ہے وہ مقبولیت، اور یہ ظاہر ہے کہ ہمارے لیے بڑی، اس سے بڑھ کے اور کیا بات ہوگی، ہمارا اتنا سب سے بڑا شاعر اور عوام میں اتنا مقبول ہے تو ہم کہیں گے صاحب ٹھیک ہے غالب کی شاعری سمجھ میں نہیں آتی ہے، کم سمجھ میں آتی ہے، اس کے باوجود دیکھیے وہ شاعر اتنا مقبول ہے، یہ تو ہوا ہمارے حق میں یہ بات جاتی ہے۔ لیکن اس حقیقت کو ہمیں سامنے رکھنا چاہیے کہ غالب کی شاعری جس نوع کی شاعری ہے، جس طرح کی شاعری ہے، وہ شاعری عوام میں مقبول ہو ہی نہیں سکتی۔ ہم اس بات کو چاہے اپنا دل سینہ پکڑ کے دل پکڑ کے کہیں، لیکن کہنا پڑے گا۔ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پیکر تصویر کا، کون اس کو عام آدمی کہے گا کہ ہاں واہ واہ کیا عمدہ شعر کہا ہے صاحب، دل میں بات اتر گئی اور یہ تو بالکل ہمارے دل کی بات کہہ دی، کون کہے گا اس کو؟ ابھی تو پہلے شعر میں اتنی بات، میں تھوڑی سی گفتگو اس پہ کروں گا۔ یا اور بہت سے اشعار، غالب کے جو بہت آسان قسم کے اشعار ہیں ان کی تعداد بہت کم ہے، ان کی تعداد فیصد میں میرا خیال ہے شکیل شفیع صاحب وہ سب یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگوں نے کبھی اس کا اگر اشعار کی ساری گنتی کی جائے اور وہ ایوریج نکالا جائے تو میرا خیال ہے کہ آسان اشعار مطلب یہ کہ دل نازا تجھے ہوا کیا ہے، درد منت کشے دوا نہ ہوا، میں بھی اچھا ہوا برا نہ ہوا، میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا، اس طرح کے اشعار کی تعداد غالب کے دیوان میں کتنی ہوگی؟ مشکل سے میرا خیال ہے 10% ہوگی، 10%، 10-15%۔ تو ظاہر ہے کہ 10-15% کی بنا پر اگر کوئی شاعر مقبول عام ہو رہا ہے تو یہ بات کہ بھئی غالب ان شعروں کی وجہ سے غالب تھوڑی ہے، غالب صرف انہی شعروں کی وجہ سے غالب نہیں ہے، غالب نے اپنے دوسرے شعروں سے لوگوں کو مغلوب کر رکھا ہے، دوسرے مطلب ان کا جو خاص انداز ہے غالب کا، وہ انداز ہم سب جانتے ہیں کہ وہ مشکل پسندی اور پیچیدگی والا انداز ہے، اور خاص طرح کا طرز ہے جو غالب اختیار کرتے ہیں اپنا، وہ خیال بندی اور مضمون آفرینی کا طرز کہلاتا ہے، ہمارے یہاں فارسی سے اردو میں آیا۔ تو ایک بات تو یہ میں نے شروع میں اس لیے کہی کہ غالب کی مقبولیت کا معاملہ جو ہے وہ اتنا آسان یا اتنا سرسری قسم کا نہیں ہے۔ ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ غالب مقبول ہے تو اسی طرح سے مقبول ہے جیسے ہمارے زمانے کے مشارق شاید مقبول ہوتے ہیں، اس طرح کا معاملہ نہیں ہے۔ غالب کے نام کو، غالب کی عظمت کو ہر شخص جانتا ہے، محسوس کرتا ہے، اس لیے جانتا ہے کیونکہ خواص نے بتایا ہے لوگوں کو کہ غالب ہمارے بڑے شاعر ہیں، عظیم شاعر ہیں، اور غالب کا نام اگر کہیں آئے تو سر جھکا لو، یہ ہے معاملہ۔ اس لیے عوام ہر آدمی کہے گا، عام آدمی بھی کہے گا ہاں بھائی غالب ایسا ہمارا شاعر ہے کہ ہم اس پر فخر کرتے ہیں، ایک بات۔ اب دوسری بات ذرا وقت بتا دیجیے گا، میں تو شاید تھوڑی سی 20-25 منٹ آپ نے کہا تھا، تو اب میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے حالی نے جو یادگار غالب میں غالب کا بیان کیا، اور اگر دیکھا جائے تو حالی نے اتنا صحیح راستہ وہاں سے بنایا یا ہموار کیا اس راستے کو کہ 2 پارٹ میں ہے وہ کتاب، ہم سب جانتے ہیں۔ ایک پارٹ جو ہے وہ غالب کی زندگی اور شخصیت اور ان کے جو بالکل عادات و اطوار اس کا عنوان انہوں نے رکھا ہے، وہ ظاہر ہے کہ غالب اور حالی جو ہے بالکل ان کے پاس اٹھنے بیٹھنے والوں میں تھے، جس طرح سے حالی نے ان کو دیکھا وہ بہت سی باتیں بیان کی ہیں اور بہت اہم باتیں ہیں، اس سے غالب کی شخصیت کی تصویر بالکل ہمارے سامنے آتی ہے۔ لیکن جو دوسرا حصہ ہے، دوسرا حصہ اگر حالی نہ لکھتے
تب بھی شاید یادگار غالب کی اہمیت رہتی، کیونکہ وہ پہلی کتاب ہے یا تھی کہ جو غالب کے بارے میں ایک ایسے شخص کے بیانات پر مشتمل ہے کہ جو غالب کے ساتھ ہے، غالب کا شاگرد ہے، غالب اور بذات خود حالی جو ہے وہ معمولی آدمی نہیں تھے، نہایت اعلیٰ درجے کے شعر فہم، اپنی عربی اور فارسی اور اردو کی روایت میں بالکل رچے بسے، خوب جانتے تھے کہ اچھی شاعری، بڑی شاعری کیا ہوتی ہے، اس کے کیا خواص ہوتے ہیں، سب سے واقف تھے حالی۔ ایسا آدمی جو ہے جب غالب کی سوانح لکھ رہا ہے تو معمولی چیز نہیں ہوگی، لیکن حالی نے یہ بہت بڑا کام کیا کہ انہوں نے یادگار غالب کا دوسرا حصہ جو ہے وہ ایسا لکھا کہ اس میں باقاعدہ انہوں نے عنوان دیا ہے کہ غالب کے نظم و نثر اردو نظم و نثر کے بارے میں ریویو، جو کچھ غالب نے بتایا کہ بڑا حصہ شاعری کا ہی ہے، تو شاعری والا حصہ جو ہے اس میں ظاہر ہے کہ غالب کی غزلیں، غالب کے قطعات، غالب کے کچھ اور چیزیں، سب پہ انہوں نے تبصرہ کیا ہے، اور نثر میں ظاہر ہے کہ ان کے کچھ جو کتابیں ہیں غالب کی کدوکا اور خطوط کے بارے میں گفتگو کی ہے، وہ اپنی جگہ، لیکن یہ جو حالی نے کیا یہ اس لحاظ سے بہت ہی اہمیت رکھتا ہے، اس کی غیر معمولی اہمیت اس لیے ہے کہ پہلی بار حالی نے اس میں یہ بتایا کہ دیکھیے غالب جو ہے وہ ہماری اسی روایت کے شاعر ہیں جس میں میر اور سودا اور درد اور یہ سارے سب لوگ ہیں، لیکن اس روایت میں غالب جو ہے وہ ان کا جو راستہ ہے یہ ذرا اس سے مختلف ہے، تفصیل انہوں نے بیان کی مختلف ہے، اور پھر مختلف ہونے کے اسباب بیان کیا ہے کہ غالب کا مزاج اس طرح کا تھا کہ وہ بالکل جو کسی پیٹی راہ ہوتی تھے اس پر چلنا پسند نہیں کرتے تھے، بالکل صحیح بات ہے کہ جس کے مزاج میں جتنی اپج ہوتی ہے، جس میں اختراعی جو قوت ہوتی ہے، تو وہ بالکل چاہتا ہے کہ کوئی نیا راستہ نکالے یا نئی راہ پر چلے، یہ غالب بالکل صحیح انہوں نے بیان کیا ہے، اور پھر ایک مختلف اشعار، منتخب اشعار پر باقاعدہ گفتگو کی، اور کچھ غالب کی شاعری کے کچھ بنیادی جو خواص ہیں، صفات ہیں یا خصوصیات ہیں، ان پر کلام بھی کیا ہے، اور پھر مثال دے دے کر کے شعروں پر گفتگو کی ہے۔ ریویو کا لفظ حال استعمال کرتے ہیں، اس زمانے میں انگریزی لفظ استعمال کرنے کا چلن شروع ہو گیا تھا، تو ریویو یعنی ظاہری کی تبصرہ، لیکن وہ تبصرہ جو ہے وہ صرف اس طرح کا تبصرہ نہیں ہے کہ شعر کے بارے میں بتا دیا کہ بھائی یہ شعر میں یہ بیان ہوا ہے، ایسا نہیں، بلکہ حالی جگہ جگہ ان شعروں میں جو خوبی ہے یا اس میں کچھ باریکیاں ہیں یا اس میں کچھ ایسی نزاکتیں ہیں یا اس میں لطف کے کچھ ایسے پہلو ہیں، اس کی بھی نشاندہی کرتے ہیں۔ اس بنا پر حالی کا یہ جو حصہ ہے یادگار غالب والا، اگر دیکھا جائے تو غالب کے کلام کی جو ادبی تنقید جسے ہم کہتے ہیں، ادبی تنقید کا یہ بالکل سب سے پہلا نمونہ، کیونکہ اس سے پہلے آب حیات میں غالب کے بارے میں آزاد نے جو کچھ لکھا ہے وہاں تو ظاہر ہے کہ اس طرح کی تنقید نہیں ہے، یا کوئی شعر پر اس پہ تو عمومی قسم کے تبصرے ہیں، غالب کا انداز کس طرح کا ہے، غالب مشکل پسند ہے، یہ سب بیان کیا ہے، بالکل ٹھیک بیان کیا ہے، اور وہاں کچھ اور بھی معاملات ہیں، ذوق اور غالب کا تقابل، اس میں ذوق کو دکھایا ہے، غالب کے آگے کیا تھے، ذوق کا جو عالم، ظاہر ہے کہ ذوق آزاد کے استاد تھے، آزاد کے استاد نہیں تھے بلکہ بادشاہ وقت کے بھی استاد تھے، تو وہاں عقیدت بھی کام کر رہی تھی آزاد۔ لیکن اب دیکھیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ حضرات کے سامنے کہ یادگار غالب کے بعد ہماری جو غالب پر تنقید ہے، اس تنقید یعنی پورے تقریباً 100 سال یا 125 سال، اس 22 سال کو ملا لیجیے، اس میں اگر آپ دیکھیں یا جائزہ لیں تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ غالب کے بارے میں جتنی بھی اور بہت لکھا گیا ہے، جتنا بھی لکھا گیا ہے ان کی شاعری کے بارے میں، خود غالب کے بارے میں ان کی زندگی اور شخصیت، یعنی سوانح وغیرہ تو بھائی ٹھیک ہے، وہ تو ہے مالک رام کی جو کتاب ہے اور وہ سب اپنی جگہ، لیکن غالب کی شاعری کے بارے میں جو کچھ لکھا گیا ہے
وہ معاف کیجئے گا ادبی تنقید اس میں بہت کم ہے، غیر ادبی معاملات زیادہ سے زیادہ زیر بحث آئے ہیں۔ ادبی تنقید اور غیر ادبی معاملات میں ذرا سا واضح کر دوں۔ دیکھیے 2 لفظ استعمال کرتے ہیں ہم لوگ، لیکن اس میں کبھی گڑبڑ بھی کرتے ہیں۔ ایک لفظ ہے مطالعہ اور ایک لفظ ہے تنقید۔ جب ہم کہتے ہیں کہ اس شعر کا مطالعہ ہم کر رہے ہیں تو مطالعہ میں یہ پوری گنجائش ہوتی ہے کہ آپ اس شعر کا نفسیاتی مطالعہ کر رہے ہیں، فلسفیانہ مطالعہ کر رہے ہیں، سماجی مطالعہ کر رہے ہیں، تہذیبی مطالعہ کر رہے ہیں، یعنی اس شعر میں فرض کیجئے کہ جو مضمون بیان ہوا ہے، جو بات بیان کی گئی ہے، اگر وہ نفسیاتی کوئی بہت بڑا مسئلہ شاعر نے بیان کیا ہے تو نفسیاتی مطالعہ کرنے والا اس بات کو اپنے اس علم کی روشنی میں وہاں تک لے جائے گا کہ جہاں شعر پیچھے چھوٹ جائے گا، وہ باتیں بالکل پھیل جائے گی، باتیں جو ہیں وہی سامنے آ جائیں گی۔ اسی طرح سے اگر فرض کیجئے کہ کسی شعر میں کوئی سماجی حقیقت یا کوئی سماجی مسئلہ معاشرتی کوئی ہے، کسی زمانے کی کوئی سیاسی صورتحال ہے، وہ بیان ہوا ہے، تو سماجی مطالعہ کرنے والا اس شعر کا وہ کیا کرے گا کہ پورا جو اس کا فوکس ہے وہ اس مسئلے پر ہوگا، اس مسئلے پر ہوگا۔ ظاہر ہے کہ وہ مسئلہ شعر نہیں ہے، شعر میں جو بات بیان ہوئی ہے وہ بات وہ مسئلہ ہے۔ ہمارے یہاں اسی میں گڑبڑ ہوئی ہے کہ لوگوں نے یہ سمجھا کہ اگر شعر میں کسی سماجی مسئلے کا بیان ہے اور ہماری ترقی پسند تنقید یا مارکسی تنقید جس کو ہم کہتے ہیں، اس تنقید کی روح سے اس شعر پر اگر کلام کیا گیا تو کہا گیا کہ صاحب یہ مارکسی تنقید، یعنی اس شعر کی مارکسی تنقید ہے۔ تنقید کا جیسی لفظ ہماری شعری روایت میں تنقید سے مراد یہ نقد شعر، نقد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پرکھ کے بتانا پڑے گا کہ یہ شعر فنی لحاظ سے کس درجے کا ہے، اس میں اگر خوبی ہے، شعری خوبی ہے، فنی خوبی ہے تو وہ خوبی کیا ہے، لفظوں کو شاعر نے کس طرح جوڑا، ایک لفظ کو رکھا اسی کی جگہ پہ دوسرا لفظ نہیں رکھا۔ ابھی ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں، مثال کے طور پر چلیے یاد آ گیا، غالب کا شعر ہے کہ دی سادگی سے جان پڑھوں کو حکن کے پاؤں، دی سادگی سے جان پڑھوں کو حکن کے پاؤں، ہے ہاتھ کیوں نہ ٹوٹ گئے پیرزن کے پاؤں۔ اب اس شعر میں جو مضمون بیان ہوا ہے، ظاہر ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ فرحات والا پورا واقعہ ہے، قصہ ہے کہ ایک بڑھیا جو ہے اس کو جب دیکھا کہ بھائی وہ تو جوئے شیر نکال دیا فرحات نے، اب تو ظاہر کہ شیروں کو اس کے حوالے کرنا پڑے گا، تو پھر وہاں دھوکہ و فریب کا کام یہ لیا گیا کہ بڑھیا کو بھیجا گیا اور کہ فرحات کے پاس جاؤ کہہ دو کہ صاحب جس کے لیے تم نے اتنی محنت کی، اپنی پوری جان لگا دی، شیری کا تو انتقال ہو گیا۔ اور یہ سنتے ہی فرحات نے اپنا تیشہ سر پہ مارا اور اپنی جان دے دی۔ اب اس بات کو ظاہر شعراء نے یہ مضمون کے طور پہ خوب بیان کیا ہے، یہاں غالب نے یہ بیان کیا کہ یہ فرحات کی سادگی تھی، سادہ کے معنی احمق کے بھی ہوتے ہیں، سادگی کے معنی حماقت، یہ فرحات کی سادگی تھی، حماقت تھی کہ ارے بھائی وہ ذرا تحقیق کر لیتا، بڑھیا نے آ کے اگر کہا کہ شیریں مر گئی تو 2 منٹ رک جاتا، کسی سے پتہ لگواتا کہیں ایسا تو نہیں کہ جھوٹ بولا جا رہا ہے، اس سے غلط کہا جا رہا ہے۔ لیکن اب ظاہر ہے کہ جوش عشق جو تھا اس میں بس جیسے اس نے سنا فوراً تیشے سے اپنے کو مار لیا۔ تو اب غالب کہہ رہے ہیں کہ دی سادگی سے جان پڑھوں کو حکن کے پاؤں، یعنی ایسی سادگی یعنی جس پر پیار آیا آدمی کو، اگر بھائی اس میں ایسی سادگی پر تو آدمی قربان جائے، یعنی اس کے پاؤں پڑھوں، دی سادگی سے جان پڑھوں کو حکن کے پاؤں، ہے ہاتھ کیوں نہ ٹوٹ گئے پیرزن کے پاؤں۔ کاش ایسا ہوتا کہ بڑھیا جو ہے کہیں راستے میں اس کے پاؤں ٹوٹ جاتے، وہی بیٹھ جاتی، فرحات تک پہنچتی ہی نہ، تو فرحات تک نہ پہنچتی تو کم از کم اس کی جان تو بچی رہ جاتی اور ہو سکتا ہے کہ شیریں اس کو مل بھی جاتی۔ تو اب دیکھیے اس مضمون کو غالب نے بیان کیا اور بہت ہی دلکش انداز میں بیان کیا کہ سن کے پڑھ کے آدمی اتنا گھسا پیٹا مضمون ہے، لیکن جو میں توجہ دلانا چاہتا ہوں یہ ہے کہ اس کے دوسرے مصرے میں لفظ پہلا رکھا ہے حیات، اور حیات جو ہے یہ اس کے ظاہر فارسی لفظ ہے اور اس کے معنی ہے افسوس کے، یعنی کلمہ تعسف کے لیے لفظ بولا جاتا ہے، جنرل بولتے ہیں ہائے افسوس ایسا ہو گیا، تو فارسی میں وہ حیات افسوس۔
اب ذرا یہ دیکھیے کہ ہیہات اور افسوس دونوں لفظ ہم معنی اور ہم وزن ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ بھائی شاعری میں تو یہ مانا جاتا ہے، پھر وہی بات آئی کہ یہ شعر اگر کسی کے سامنے عام آدمی کے سامنے پڑھا جائے تو کہے گا بھائی حیات کیا آئی تو ہم اس کے تو معنی نہیں ہم کو معلوم. لیکن اس مصرے کو، دوسرے مصرے کو آپ اس طرح پڑھیے کہ دی سادگی سے جان پڑوں کوہکن کے پاؤں، افسوس کیوں نہ ٹوٹ گئے پیرزن کے پاؤں. مصرع بالکل صحیح، برابر، وہی معنی، وہی کیفیت، سب کچھ موجود ہے. شعر میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، اثر میں، تاثیر میں، مضمون میں، بیان میں کچھ بھی فرق نہیں پڑے گا. سوال میرا یہ ہے کہ افسوس کا لفظ جو سامنے کا لفظ تھا، جو سب کے سمجھ میں آتا، اس کو چھوڑ کے غالب نے حیات کا لفظ کیوں رکھا؟ یہ سوال جو ہے یہ ادبی تنقید کا سوال ہے. یہ ادبی تنقید، ادبی، جب آپ شعر کو اس کے فن کے پیش نظر جب اس پہ نظر کریں گے تب یہ سوال یہاں پوچھا جائے گا کہ افسوس لفظ کو چھوڑ کر کے حیات کا لفظ غالب نے کیوں رکھا. اس کا جواب ہے، اور وہ جواب جو ہے وہ ہماری شعری روایت کے ہی اندر کا جواب ہے. ہمارے یہاں فنی شعر کے فن میں ایک چیز، بلکہ ہماری شعری روایت میں تو اس کو غیر معمولی حیثیت حاصل اس چیز کو. یہ افسوس کی بات ہے کہ بعد میں اس کے بارے میں خود حالی وغیرہ نہیں کہہ دیا کہ بھائی رعایت اور مناسبت اور ایہام اور یہ سب چیزیں، یہ سب بہت غیر ضروری چیزیں ہیں. اس کے چکر میں شاید پڑھ کر کے اپنی آفت خراب کر لیتے ہیں. سیدھے شعر کہنا چاہیے، یہ رعایت وایت کے چکر میں نہیں پڑھنا چاہیے. رعایت اسے کہتے ہیں کہ جس میں یہ ہے کہ کسی لفظ کو شعر میں اس طرح استعمال کیا جائے کہ اس لفظ کے جس معنی میں استعمال ہو اس معنی میں تو وہ لفظ رکھا جائے، لیکن اس لفظ کا کوئی ایسا پہلو ہو کہ جو شعر کے کسی اور لفظ سے تعلق رکھتا ہو. اس کو رعایت کہتے ہیں. اب ذرا غور کیجیے کہ حیات لفظ بولنے میں ہاتھ کا لفظ آتا ہے. ردیف شعر کی کیا ہے؟ پاؤں. دی سادگی سے جان پڑوں کوہکن کے پاؤں، ہاتھ کیوں نہ ٹوٹ گئے پیرزن کے پاؤں. تو اب یہ ہاتھ اور پاؤں کی جو رعایت پیدا ہوئی ہے شعر کے اندر، اس سے کیا ہوا کہ شعر فنی لحاظ سے مزید خوبصورت ہو گیا. غالب کو اور ہمارے تمام اساتذہ کو یہ باتیں معلوم تھی کہ شعر میں حسن پیدا کرنے کی یا دلکشی پیدا کرنے کے جتنے بھی ممکنہ وسائل ہو سکتے ہیں اس کو استعمال کرے شاعر. اس لیے غالب نے سوچا کہ افسوس کا لفظ رکھنے میں وہ جو رعایت کا حسن تھا وہ کم ہو جاتا. تو غالب نے سوچا کہ شعر چاہے مطلب بہت سے لوگوں کے لیے حیات کا لفظ تو افسوس کے مقابلے میں ظاہر ہے نسبتاً زیادہ نامانوس ہے، معنی معلوم کرنے پڑتے ہیں، لیکن اس سے چونکہ شعر میں خوبصورتی بڑھ رہی تھی اس لیے غالب نے حیات کا لفظ رکھا اور افسوس کا لفظ چھوڑ دیا. اسی طرح سے ایک شعر اور سن لیجئے، دیکھیے یاد آ گیا کہ ڈھانپا کفن نے داغ عیوب برہنگی، یہی رعایت کی جو خوبصورتی ہے. ڈھانپا کفن نے داغ عیوب برہنگی، میں ورنہ ہر لباس میں ننگے وجود تھا. دیکھیے یہاں فنکاری غالب کی کہ ننگ ہے، لفظ ننگ ہے، اس کو اضافت کیا ہے تو ننگے وجود، یعنی اضافت والے ذہن میں اس کو ننگے پڑھنا پڑ رہا ہے. لیکن چونکہ پہلے مصرے میں لفظ برہنگی لے آئے ہیں تو برہنگی کی رعایت سے یہاں ننگے جو ہے اریاں کے معنی میں ننگے جو ہے وہ خوبصورتی پیدا کر رہا ہے شعر کے اندر. یہ چیز جو ہے یہ سماجی مطالعہ اور نفسیاتی مطالعہ والا نہیں، بس اس لیے تو کہتا ہے کہ صاحب ہمارا کام تو شعر میں جو نفسیاتی بات بیان ہوئی اس کو ہم کو ڈسکس کرنا ہے، ہم سے کیا لینا دینا کہ شعر میں یہ لفظ جو ہے غالب نے یہ رکھا کہ وہ رکھا. ٹھیک ہے، شعر بہت اعلیٰ درجے کا ہے، اس میں نفسیاتی مسئلہ ہے، میں تو اپنے نفسیات کے علم کی روشنی میں سے شعر پہ بات کر رہا ہوں، اس کا مطالعہ کر رہا ہوں. اسی طرح سے سماجی مطالعہ والا کہے گا صاحب اتنا بڑا سماجی مسئلہ ہے، اب اس کو دیکھیں گے شعر میں لفظ دیکھیں. لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ غالب ہو یا کوئی بھی ہمارا بڑا شاعر فنکار ہو، سب سے پہلے وہ فنکار ہے. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ شاعری سب سے پہلے فن ہے، اس کے بعد پھر بہت سے مسائل کا بیان ہے. وہ ہماری زندگی اور کائنات اور دنیا اور انسان کے بارے میں، چونکہ ظاہر بات ہے شعر الفاظ سے بنتے ہیں، خیال سے بنتے ہیں، تو خیال جو ہے وہ ہمارے لیے اس میں کوئی بہت گہری بصیرت ہوگی، کوئی بہت معمولی بات کو غیر معمولی شاعر بنا دے گا.
زندگی کے بارے میں، موت کے بارے میں ایسی باتیں کہہ دے گا کہ صاحب ہم بالکل ہکا بکا رہ جائیں گے کہ بھائی یہ بات تو کسی کے ذہن میں نہیں آئی، کیا بات نکال. تو یہ کمال تو اس کے تخیل کا ہے. لیکن ایک شخص کے تخیل میں کوئی بات آ جائے، لیکن ضروری نہیں ہے، شکیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کہ ضروری نہیں کہ جو تخیل میں آپ نے کوئی نئی بات نکالی تو اس کو بہت ہی کامیابی کے ساتھ شعر میں ڈھال بھی سکے. شعر میں ڈھالنا جو ہے یہاں پر پورا سارا معاملہ فنکاری کا ہوتا ہے کہ کتنا بڑا فنکار ہے، کتنا بڑا استاد ہے. تب جا کر کے سمجھ میں آتا ہے کہ ایک ایک لفظ جو ہے وہ کیسے رکھ رہا ہے. تو یہ میں عرض کر رہا تھا کہ غالب، اب جیسے غالب کو بالکل صحیح کہا جاتا ہے کہ غالب مشکل پسند شاعر ہیں، پیچیدہ شاعر ہیں. لیکن غالب کی مشکل پسندی یا غالب کی پیچیدگی یہ غالب کی شاعری کی خوبی نہیں ہے. خوبی کہتے ہیں، خوبی اور صفت میں فرق ہے. یہ غالب کی شاعری کی صفت ہے، ایک کوالٹی ہے. کسی کوالٹی کا اچھا برا ہونا ضروری نہیں ہے. کوئی کوالٹی جو ہے اچھی بھی ہو سکتی ہے، بری بھی ہو سکتی ہے. یعنی غالب کا شعر اگر مشکل شعر ہے تو صرف اس لیے کہ صاحب غالب مشکل پسند شاعر ہے، غالب نے دیکھی یہ شعر مشکل کہا ہے تو اس لیے اچھا شعر ہے. اچھے ہونے کے پیمانے جو ہیں وہ مشکل اور پیچیدگی نہیں ہے. پیچیدہ شعر تو ٹھیک ہے، اس کی ایک صفت ہے کہ یہ شعر پیچیدہ ہے. میر صاحب کے بہت سے شعر جو ہیں وہ آسان ہیں، سلیس ہیں، سادہ ہیں. غالب کا شعر پیچیدہ ہے. فارسی میں بیدل کا شعر پیچیدہ ہے، جلال اصیل کا شعر پیچیدہ ہے. لیکن سعدی اور حافظ کے شعر عثمانی پیچیدہ نہیں ہے. تو یہ خوبی کا پیمانہ نہیں ہے. خوبی کا ایک دیکھیے اور شعر یاد آئے گا، سن لیجیے. مناسبت جسے کہتے ہیں کہ شعر میں لفظ کو اس طرح استعمال کرنا کہ پورے شعر کے مضمون سے وہ لفظ کتنا گہرا تعلق رکھتا ہے. مشہور شعر ہے غالب کا کہ کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل، کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل، انسان ہوں پیالہ و ساغر نہیں ہوئے. ظاہر شعر میں جو بات کہی گئی ہے، مضمون جو بیان ہوا ہے، بہت گہرا اور بہت ہی پراثر بات کہی گئی کہ بھئی انسان جو ہے وہ مصیبت و پریشانی میں جو گھرا رہتا ہے، اور ایسی مصیبتیں ہیں کہ وہ جب تک انسان زندہ ہے تب تک اس کو ان مصائب سے اور ان تکلیفوں سے اس کو چھٹکارا نہیں ہے. وہی اس مضمون کو غالب نے اور بھی شعر بیان کیا. مطلب وہ شعر جو ہے شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہوتے تک، ہونے تک نہیں ہوتے تک. وہ جو ہے غم ہستی کا اثر کس سے ہو جز مرگ علاج، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہوتے تک. تو وہاں بھی یہی بات کہی گئی کہ جب تک انسان زندہ ہے تب تک وہ مصائب اور المیات، صورتحال اور مصیبت اور مطلب اس سے اس کو چھٹکارا نہیں. یہاں جو کہا ہے کہ کیوں گردش مدام سے گھبرانا. اچھا یہ بھی ہوتا ہے کہ بھئی گردش، تکلیف، پریشانی ایک حد تک آدمی برداشت کرتا ہے، تو پھر ایک اسٹیج وہ آتی ہے کہ آدمی بالکل بھائی اس کا کب ہو ختم ہو ہی کیا ہے، کب تک چلے گا ایسے ہی. مطلب انسان ہو بحیثیت انسان، یہ بھی انسانی فطرت ہے کہ آپ کے اندر برداشت کی قوت جو ہے ایک حد تک تو ہوتی ہے. آدمی پھر گھبرانے لگتا ہے کہ بھئی کہاں تک برداشت کرے. وہ کیفیت بیان کی اور نہایت فطری کیفیت ہے کہ کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل، انسان ہوں، میں انسان ہوں نا، پیالہ و ساغر نہیں ہوں میں. کیونکہ پیالہ و ساغر تو بے جان چیز ہے، اس کو چاہیے اتنی کر دے. اچھا اب شراب کا جو پیالہ ہے، جب شراب نوشی ہوتی ہے تو وہ گردش پہ رہتا ہے کہ ان کے سامنے آئے، پھر ان کے سامنے آئے، پھر ان کے سامنے آئے، گھومتا رہتا ہے. یہ تو شراب نوش لوگ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں یہ ہے کہ پیالہ جو ہے گردش میں ہوتا ہے. تو گردش کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ پیالے کو ایسے نچایا جا رہا ہے. مطلب جتنے پینے والے بیٹھے ہیں تو ان کے سامنے، پھر ان کے سامنے، پھر ان کے سامنے، پھر ان کے سامنے، تو اس طرح سے گردش کرتا رہتا ہے. تو اب پیالہ و ساغر جو ہے یہ بھی گردش میں ہوتے ہیں، لیکن ان کے اوپر گردش کا کوئی اثر نہیں ہوتا کیونکہ وہ بے جان ہے. میں تو انسان ہوں نا، میں تو میرے اندر تو دل ہے، دماغ ہے، جان ہے، تو میں کتنا برداشت کروں گا. اب دیکھیے شعر بالکل نہایت اعلیٰ درجے کا شعر ہے. لیکن اب میں آپ کی توجہ دلاتا ہوں. کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل،
इंसान हूँ पियालो सागर नहीं हूँ मैं। मुदाम के माने होता है हमेशा के, यानी अनएंडिंग। भाई एक तो गर्दिश ये है कि होती रही उसके बाद चलिए साहब ख़त्म हो गई, और एक गर्दिश वो है कि मतलब वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही, दायम मुदाम बिल्कुल हमेशा रहने वाली गर्दिश। तो इंसान जो है वो कहाँ तक बर्दाश्त करेगा। लेकिन मुदाम के एक मानी शराब के भी हैं, मुदाम के एक मानी शराब के भी हैं। अब आप ये मुदाम के शराब वाले मानी सामने रखिए, अब फिर शेर पढ़िए। क्यों गर्दिशे मुदाम से घबरा न जाए दिल, इंसान हूँ पियालो सागर नहीं हूँ। अब ज़रा देखिए कि मुदाम का लफ्ज़ जो गालिब ने रखा है ये कोई समाजी और फलसफियाना मसला नहीं है, ये प्योर अदबी मसला है, प्योर फ़नी मसला है कि गर्दिशे मुदाम कह के गर्दिशे पैहम मुराद भी है, लगातार गर्दिश जो रुक नहीं रही है, ख़त्म नहीं हो रही है। लेकिन चूँकि उसी शेर में पियाला और सागर और गर्दिश के दो मानी लिए हैं। एक तो गर्दिश इंसान में जो गर्दिश आती है तो आप मुसीबत परेशानी पर हो ना, और एक ये कि पियाला और सागर जो है ये भी गर्दिश करते रहते हैं। और पियाला और सागर किसके? शराब, गर्दिशे शराब है, गर्दिशे जामे शराब समझ लीजिए। अब शेर में जो खूबसूरती या जो मुनासबत का लफ्ज़ यहाँ मुदाम रखा है ये मामूली बात थोड़ी है। तो गालिब और मीर जो ऐसे गालिब मीर नहीं है कि एक लफ्ज़ वो रखते हैं। तो अब बस बात वही है कि हमारे यहाँ फिर मैं कह रहा हूँ कि गालिब के जो मुतालियात हुए हैं अगर उसका कोई ऐसा जायज़ा लिया जाए, सर्वे किया जाए, तो मुझे ऐसा लगता, ऐसा नहीं कि गालिब के फ़न पर मतलब काम नहीं हुआ या उस पर गुफ्तगू नहीं हुई, लेकिन उसका जो तनासुब है वो इतना कम है, बल्कि हम कह सकते हैं कि हमारे यहाँ गालिब की तहक़ीक़ बहुत हुई है। गालिब के बारे में ऐसी तहक़ीक़ी किताबें आई है कि जिस पर हम फ़ख्र करते हैं कि साहब इम्तियाज़ अली खां अर्शी हैं, काज़ी अब्दुल वदूद हैं, काज़ी दास गुप्ता रज़ा हैं, इन लोगों ने ऐसे मुहक़्क़ाना काम किए हैं गालिब पर कि जो हमारे लिए बहुत बड़ा कीमती सरमाया है। और लेकिन गालिब की तनक़ीद के नाम पर हमारे यहाँ जो काम हुआ है या जो चीज़ें हुई, भाई उसका इनकार नहीं कर रहा हूँ कि वो चीज़ें सब बेमानी है। मैं फिर कह रहा हूँ कि गालिब की जो गैर मामूली अहमियत है या उनका जो मर्तबा है उसमें उनके कलाम के ये पहलू भी बहुत मानी रखते हैं। ये इसलिए कि सिर्फ ऐसा नहीं कि गालिब के शेर में जो फ़नी पर, लेकिन ये ज़रूर है कि गालिब अगर ये सारे अपने मुतालियात को देखते तो शायद ये ज़रूर पूछते कि भाई ये बातें जो मेरी शायरी के बारे में हो रही है ये तो मेरी ये सब तो शायद नहीं, असल चीज़ तो ये बताओ कि मैंने शेर जो बनाया है, इतना आला दर्जे का शेर जो बना है, कैसे बना है, इसको तो बताओ। कि यहाँ मुदाम का लफ्ज़ जो रखा है तो इसकी दाद कोई नहीं दे रहा है। क्यों गर्दिशे मुदाम से घबरा न जाए दिल, इंसान हूँ पियालो सागर नहीं हूँ मैं, इसकी दाद हम चाहते हैं ना। तो अब मैं क्या बताऊँ, बात तो खैर बहुत हो सकती है, लेकिन चूँकि वक्त कुलदीप सलील साहब को भी गुफ्तगू करनी है, किसी और मौके से बहरहाल जो कुछ बातें टूटी फूटी मेरी समझ में आई मैंने अर्ज़ की। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर अहमद महफूज साहब। यहाँ बहुत सारे असातिज़ा बैठे हैं और गालिब के शेर को ही समझना चाहते हैं कि वो किस तरह से जब भी जब पढ़िए तो उसके दूसरे मानी निकलते, कभी मुदाम को मुदाम शराब के मानी में, कभी हमेशा के मानी में। इस तरह बहुत से शेर हैं गालिब के, उसमें आपने गालिब के फ़नी कमालात पे बहुत अच्छी गुफ्तगू की, और हम आपसे दरख्वास्त करेंगे कि इस पर तफसीली जो है कुछ लिखिए। तो बहुत बहुत शुक्रिया। गालिब की खुशनसीबी भी थी और बहुत सारी बदनसीबियाँ भी थी कि 1797 में उनकी पैदाइश है, 27 दिसंबर 1797, और उनके वालिद जो है बचपन में उनका इंतकाल हो गया। उनके चचा ने परवरिश की, वो भी चले गए। उनके जितने बच्चे हुए वो सब जो है वो हुए और फौत हो गए, कोई जिंदा ना रहा। यहाँ तक कि अपने बीवी के भांजे के बच्चों को गोद लिया, वो भी नहीं रहे, भांजा भी नहीं रहा।
तो ये बदनसीबियाँ उनकी ज़िंदगी की ऐसी थी। और 13 बरस की उम्र में उनकी शादी हो गई, दिल्ली आए वो। फिर यहाँ भी वो उनका मुकाबला जो है वो ज़ौक़ से था। कभी बहुत मशहूर शेर है ज़ौक़ के बारे में। लेकिन गालिब की वही जैसे बात हुई अभी कि उनकी डगर अलग थी। उनका वो बिल्कुल वो उस रिवायत से उस पर नहीं चलना चाहते, लकीर के फ़कीर नहीं होना चाहते थे। और मुश्किल लिखते थे वो, तर्ज बेदिल में लिखते थे। तर्ज बेदिल जो है वो फारसी का सारा पहला नक्श फरियादी से लेकर और बहुत सारे, बल्कि जैसे आपने बताया कि बहुत कम गज़लें ऐसी हैं जो आसान है, जिनको आसान कह सकते हैं, लेकिन मानी के लिहाज से देखिए तो वो भी आसान नहीं है। उनका जब आप मतलब जैसे आपने समझाया तो उन तो देखिए वो भी आसान नहीं है, लेकिन वो गाने के लिए बहुत मौसूम है, तो वो गाई जाती है। जो जितनी भी गज़लें हैं, चाहे वो दिल नाता हों या और भी जो भी है, तो वो सब गाई जाती हैं और वही गज़लें सब लोग गाते हैं। और जो उनको गाता है तो गालिब की गज़लें गा कर जो है लोग मशहूर हुए। बहुत सारे जितने भी हैं जो गालिब की वजह से जितने गाने वाले हैं वो सब गालिब की गज़लें गाकर मशहूर हैं। जितने आप देखिए पेंटिंग्स की बात दीजिए तो जितने से गालिब की पेंटिंग्स जिससे बनाई वो मशहूर हो गया। सप्ताही है और दूसरे लोग हैं, एम हुसैन है। यहाँ हमारे यहाँ गालिब अकेडमी में इस वक्त ऐसा मौजूद है जो कहीं नहीं है, जिनकी आज कीमत करोड़ों में होगी। एम हुसैन की जो गालिब पर उन्होंने बनाई पेंटिंग, चंद्रा ने बनाई है और सतीश गुजराल की है। तो गालिब का जिसने नाम लिया वो ऊंचा हो गया। गालिब तो उनका उसमें अजमत थी ही नहीं, उनके नाम लेने वाले भी बहुत आगे बढ़ गए। अब जो हमारे दूसरे मुक़र्रिर हैं प्रोफेसर डॉक्टर कुलदीप सलीम साहब, अभी सियालकोट को देखिए आप। सियालकोट में लंगर इकबाल पैदा हुए, सियालकोट में फैज़ पैदा हुए, सियालकोट में ही बलराज गोमल पैदा हुए और आपकी पैदाइश भी सियालकोट की है। 23 दिसंबर 1938 में आप सियालकोट में पैदा हुए। अंग्रेज़ी और इक़्तिसादियात में फिर तक़सीम के बाद दिल्ली आ गए। अंग्रेज़ी और इक़्तिसादियात में, इकनॉमिक्स में इन्होंने एमए किया और हंसराज कॉलेज से वाबस्ता हो गए। वहाँ पर अंग्रेज़ी के लेक्चरर हुए, फिर रीडर की हैसियत से वहाँ से सबकदोश हुए। इन्होंने अंग्रेज़ी शुअरा को हिंदी और उर्दू शुअरा के अंग्रेज़ी तर्जुमे में बहुत सारी जो है कि 8 किताबें इनकी शाये हो चुकी हैं। और अभी हाल में गालिब पर भी एक किताब आई है जिसमें खुशवंत ने लिखा है कि मैंने इससे बेहतर तर्जुमा नहीं देखा। और उन किताब को देखिए तो बहुत सलीस ज़बान में, इंग्लिश में, जो कम इंग्लिश जानते हैं हम लोगों जैसे, वो भी समझ में आने वाली है किताब को। तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। अभी तो 2022 में शाये हुई है। आपने सब पर लिखा है, गालिब का भी तर्जुमा किया है, फैज़ का भी किया है, मीर का भी किया है। जितने भी मशहूर शुअरा हैं उर्दू के, उन सब का तर्जुमा किया। आपको जो है तर्जुमे का, हिंदी के शायर हैं, हिंदी की कई किताबें इनकी शेरी मजमूआ आया है और उस पर तर्जुमे पर आपको साहित्य अकादमी का अवार्ड भी मिला है। तो मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ डॉक्टर कुलदीप सलीम साहब तशरीफ लाएँ और अपने ख्यालात के जनाब डी.आर. कंवर साहब, वकील साहब, मेरे साथी स्टेज पर जाते हुए, इतने नामवर क्रिटिक्स, नामवर स्कॉलर, मेरी किताबों के
एडिटर श्री ओम सफला जी, जो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के अहदे से रिटायर हुए हैं। दोस्तों, ख्वातीन व हज़रात, बात 1966 में नौकरी के सिलसिले में मेरा दिल्ली यूनिवर्सिटी में इंटरव्यू हुआ और उस वक्त के जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट थे अंग्रेजी के, डॉक्टर स्वरूप सिंह, तो उन्होंने मेरे से सवाल पूछने शुरू किए और मामला वर्ड्सवर्थ पे आ गया, विलियम वर्ड्सवर्थ। उनका उस दौरान जवाब देते हुए मैंने कहा कि मैंने इसका तर्जमा भी किया है। नज़म मशहूर नज़म इमॉर्टैलिटी और रिफ्लेक्शन ऑफ चाइल्डहुड, ये नज़म थी। और मैंने कहा, मैंने जब सवाल जवाब हो चुके तो मैंने कहा मैंने इसका तर्जमा भी किया है। बोले तो कहते सुनाइए। वो नज़म जनाब इस तरह है, There was a time when meadows, groves and stream, the earth had every common sight to be seen, apparent in celestial light. उसका मैंने तर्जुमा किया, ये चरागाहें जुर्म, ये नज़ारे खासवा, ये ज़मीन लहरे नदी की, ये गुलों की बस्तियाँ थी कबीर में नजर आती खुदा की रोशनी। ताज भी उस ख्वाब की, नूर उसका ताब ही, अब नहीं बाकी रही वो जो कि थी। अब तो जब भी जिस जगह जाता हूँ मैं, हर शय में किसी शय की कमी पाता हूँ। और जब मैंने ये तर्जुमा पढ़ा तो डॉक्टर ध्रुव कहते मुझे कोई और सवाल नहीं पूछा। उसके बाद मेरा सिलेक्शन बहुत बढ़िया। हमारे यहाँ बड़े बड़े स्कॉलर बैठे हुए हैं। मेरा स्कॉलरशिप पे कोई दावा नहीं, और मेरी तो उर्दू की तालीम भी बहुत ज़्यादा नहीं हुई, लेकिन उर्दू से मेरा ताल्लुक सिर्फ मोहब्बत का ताल्लुक है। गालिब से, उर्दू से सिर्फ मोहब्बत का ताल्लुक है। और गालिब का शेर तो पढ़ के नशा रहता था कई दिन। और मैं शायद साहब का बहुत बड़ा मदाह। माइक को थोड़ा नजदीक कर दीजिए। माइक को नजदीक कर दीजिए। आवाज ही नहीं मैंने अर्ज किया कि उर्दू से मेरा ताल्लुक मोहब्बत का रहा है, और उर्दू शायरी से खुसूसन जो है ताल्लुक और भी ज़्यादा मोहब्बत का था। मैं गज़ल के माहौल में बड़ा हुआ हूँ, और सैयद साहब से मेरा ख़ास एक ताल्लुक ये भी है। सैयद साहब मेरे वालिद के क्लास फेलो थे बर्रे कॉलेज सियालकोट में, और वो जब आए दिल्ली में तो हमारे यहाँ ठहरे थे। इससे पहले कि मैं बात और आगे बढ़ाऊँ, वो उस इंटरव्यू के दौरान मुझे डॉक्टर ध्रुव ने कहा कि एक 4 मिसरे हैं जो हमारे पहले वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू ने अपनी टेबल पे लिख के लगा रखे थे, और वो मिसरे ये हैं, The woods are lovely, dark and deep, and I have promises to keep, and miles to go before I sleep. ये इस नज़म का ट्रांसलेशन कीजिए आप। तो वो उस नज़म का मैंने ट्रांसलेशन किया, उसके बाद सिर्फ 2-3 बात सुनाऊंगा। Whose woods are these I think I know, his house is in the forest though, इस तरह से नज़म चल रही है। किसके ये जंगल में वाक़िफ़ हूँ शायद, गाँव में हालांकि उसका मकान है, कुर्बर उसका वादी का करना नज़ारा, न उसको गवारा रुकना यहाँ है। किसके ये जंगल में वाक़िफ़ हूँ शायद, गाँव में हालांकि उसका मकान है,
पुल बर्फबादी का करना नजारा, न उसको गवारा रुकना यहाँ है। झटकता है वो साथ खामी का अपने, झटकता है वो साथ घंटी का अपनी, खामी न कोई कहीं भी हो, आबाद है महज पे धीमी हवा की, मौजों में सोई हुई झील की। और यह जो फेमस लाइन है, The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep. ये that is how it is. The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. किसके ये जंगल में ये जंगल है तारीख गहरे रुपैले, जंगल है तारीख गहरे रुपैले, मगर मुझको वादे अभी है निभाने, कई कोस जाना है सोने से पहले, कई कोस जाना है। तो इस तरह से मेरा तर्जमे का सिलसिला शुरू हुआ। इससे पहले कि मैं आऊँ कि मैंने गालिब का तर्जमा करके ऐसे शुरू किया, और गालिब के साथ साथ मीर, इकबाल, फैज, अहमद फराज, फिराक गोरखपुरी, बजाज लखनवी, जोश बढ़िया बाकी सारे ही बड़े पोएट्स का दूसरा वॉल्यूम में आगे लिखे। और चिरागे दैर का भी साथ मैंने किया है, उसकी बात में करता हूँ, चिरागे दैर की बात में करता हूँ। लेकिन इससे पहले मैं इन बातों का जिक्र करूँ, मैं ये सोचता हूँ कि माहौल को थोड़ा रिजेक्ट करने के लिए मैं कुछ अपने गालिब के शेरों का तर्जमा पहले पढ़ता हूँ, उसके बाद बाकी बात। मैं जनाब सोचना चाहूँगा, गालिब का शेर है, नगमा हाय गम को भी है दिल गनीमत जानिए, बेसदा हो जाएगा ये सादे हस्ती एक दिन। Take it as a blessing of heart, even the song of sorrow, for the music of life may fall silent as early as tomorrow. Take it as a blessing of heart, even the song of sorrow, for the music of life may fall silent as early as tomorrow. और फिर एकदम दिल को टूट जाने वाला, बहुत ज्यादा बुझ करने वाला शेर है। गालिब खस्ता के बगैर कौन से काम बंद हैं, रोइए ज़ार ज़ार क्या कीजिए हाय हाय। What business of life without Ghalib the wretched has shut its door? Why cry your heart out now that he is no more? What business of life without Ghalib the wretched has shut its door? Why cry your heart out now that he is no more? और जनाब खर्चा पड़ा लिया है तेरे दर पर कहे बगैर, जाने का भी तू ना मेरा घर कहे बगैर। Now that I am residing at your doorstep without permission though, can you still pretend that my address you do not know? Now that I am residing at your doorstep without permission though, can you still pretend that my address you do not know? हर चंद हो मुशाहिदा हक की गुफ्तगू, बनती नहीं है बागा सागर के। However much we may discourse of the true and divine, it will be incomplete unless we bring in the cup and the wine. However much we may discourse of the true and divine, it will be incomplete unless we bring in the cup and the wine. गो हाथ पे जुम्बिश नहीं आंखों में तुम है, रहने दो अभी सागरो बीना मेरे आगे। My hands are lifeless though,
My eyes are still bright. My hands are lifeless though. My eyes are still bright. Remove not the cup and the bottle. Get from my sight. My hands are lifeless though. My eyes are still bright. Remove not the cup and the bottle from my sight. जी जी खबर घर गालिब के उड़े के पर्दे देखने हम भी गए और तमाशा न हुआ. Ghalib will be torn to pieces. The news was hot. We too went to witness the fun, but it was not. Or fun. We too went to witness the fun. Ghalib will be torn to pieces. Ghalib ke ude jo puse. Ghalib will be torn to pieces. The news was hot. We too had gone to see the fun, but it was not. और शेर है जी, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल के खुश रखने को गालिब में ख्याल अच्छा है. Though we know full well the truth about heaven, as they surmise Ghalib, it is a pleasing one. Though we know full well the truth about heaven, as a surmise Ghalib, it's a pleasing one. और मेरा शेर है, फिक्र दुनिया में सर कपाता हूँ, मैं कहाँ और ये वफाल कहाँ. Worrying about the world, I rack my brain. Oh, for a man like me, it is an endeavor how great. हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश में कब निकले, बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी कम निकले. कौन साहब? Thousands of desires, life consuming and tough. I had them fulfilled in plenty, but not enough. Thousands of desires, life consuming and tough. I had them fulfilled in plenty, but not enough. निकलना खुद से आदम को सुनते आए हैं, लेकिन बड़े भी आबरू होकर मेरे पीछे हम निकले. Expulsion of man from paradise we had known. Expulsion of man from paradise we had known, but oh, how disgracefully out of your street we have been thrown. And from paradise we had known, but oh, how disgracefully out of your street we have been thrown. खामोश रहो थोड़ा. मोहब्बत में नहीं है फर्क जीने और मरने में, उसी को देख कर जीते हैं जिस काफिर पे दम निकले. In love there is no difference between life and death. We die for the same in final, who is our life's breath. In love there is no difference between life and death. We die for the same in final, who is our life's breath. और बाकी छोड़ रहा हूँ मैं.
نیند اس کی ہے خواب اس کی ہیں، اس کی ہیں راتیں سب جانتے ہیں، جس کے بازو پہ تیری زلفیں پریشان ہو گئی. His really is asleep. He's the night. He alone can proud be on whose arm you let your tresses flow free. On whose arm you let your tresses flow free. اس طرح سے تھوڑا لمبا چلتا گیا اور اگر آپ اجازت ہو تو ایک یا دو شعر، دو شعر مل کے اور ایک شعر میں فیض کا پڑھ لیتا ہوں پلیز. تار کی اس کے لفظ کی کیا کہیے، کنکڑی گلاب کی سی. The freshness of her lips shows, the freshness on her lips shows a fresh, the softness on her lips shows a fresh petal on a red rose. The softness of her lips shows the softness of her lips shows the freshness of a red rose. اور نیل باز آنکھوں میں ساری مستی شراب پیتی ہے. Need those half-shut eyes to surely link with intoxication from alcoholic drink. Need those eyes to surely link with intoxication from alcoholic drink. اور ایک شعر اقبال کا، روزے حساب جب میرا پیش و دفتر عمل، آپ بھی شرمسار ہو مجھ کو بھی شرمسار کر. On the day of judgment, when the angels present my balance sheet, on the day of judgment, when the angels present my balance sheet, let you also feel ashamed, as on me you turn the heat. On the day of judgment, as the angels present my balance sheet, let you also feel ashamed, as on me you turn the heat. اس طرح سے میں نے یہ تو دیوان غالب ہے. اس کے علاوہ چراغ دیر کا بھی مجھے ترجمہ کرنے کا موقع ملا. پوری کتاب کا کیا ہے ترجمہ؟ ہاں پوری کتاب کا بھی، چراغ دیر کا بھی یہ ہے. تو چراغ دیر کے بارے میں بات یہ ہے کہ مجھے فارسی نہیں آتی. چراغ دیر کے ترجمے کے لیے میں پروفیسر صادق کے کہنے پہ کیا، اور صادق صاحب نے اس کا ہندی میں ترجمہ کیا ہے، اور انہوں نے مجھے ریکویسٹ کیا اور بہت اصرار کیا. میں سچی بات ہے بالکل نہیں کرنا چاہتا ترجمہ، مجھے آتی نہیں، زبان نہیں آتی. تو انہوں نے کہا یہ ہندی میں نے کیا ہوا ہے، اس کو دیکھ کے کیجیے، یہ غالب کی بہت بڑی سروس ہوگی. اب میں صرف اسی بات کے لیے راضی ہوا کتاب کا ترجمہ کرنے کے لیے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ سیکولرزم پہ ہندوستان کی شاید سب سے بڑی نظم ہے. اور سیکولرزم پہ میرا عقیدہ پختہ جتنا بھی میں پوری طرح بیان نہیں کر سکتا، یہ میرے بلیف کا ایک دم حصہ ہے، میرے وجود کا حصہ ہے. میری ساری ٹریننگ یہی ہوئی ہے کہ یہ سیکولرزم کی، اور یہ اس کتاب کا ترجمہ تعلق سیکولرزم سے ہمیں 2 منٹ بات کرتا. تو میں یہ سمجھتا ہمیشہ سمجھا ہے کہ ہندوستان کی جو رنگا رنگ تہذیب ہے،
हिंदुस्तान की जो तरह तरह की मुख्तलिफ ज़बानें हैं, जब तक ये हम सब लोग इकट्ठे नहीं रहेंगे और मिलजुल के नहीं रहेंगे, मोहब्बत से नहीं रहेंगे, तो हिंदुस्तान हिंदुस्तान नहीं रहेगा। और गुलाम आलम की कारवां आते गए हिंदुस्तान बनता गया, फिराक का शेर है। सरज़मीन हिंद पे अक़वाम आलम के फिराक, कारवां आते गए हिंदुस्तान बनता गया, यही मेरा अक़ीदा है। और हिंदू और मुसलमान तो हिंदुस्तान के दो मजबूत बाजू हैं, ईसाई, सरदार, सिख, और दूसरे तरह तरह के मद्रासी, बंगाली, कितनी ज़्यादा वैरायटी है। और जब तक हिंदुस्तान एक नहीं होगा हम कभी तरक्की नहीं कर सकते, हमारा कोई वजूद ही नहीं है। ये किताब चिरागे तहत आप सब जानते हैं कि पेंशन के सिलसिले में गालिब को कलकत्ता जाना पड़ा और रास्ते में बांदा में, लखनऊ में वो बहुत बीमार हो गए और इलाहाबाद होते हुए वो बनारस पहुँचे। और बनारस पहुँचते ही उनकी सेहत बिल्कुल ठीक हो गई। कहते बनारस की आबो हवा, बनारस के बागात, बनारस की नेचुरल सराउंडिंग्स, और तो और बनारस के घर और बनारस के लोग भी उन्हें बहुत पसंद थे। और उन्होंने ये मसनवी, ये नज़्म चिरागे तहत, ये एक तरह से यूलोजी है, एक कसीदा है बनारस के ऊपर, एक कसीदा है। और ये बनारस आप सब जानते हैं, कहने की जरूरत नहीं है कि हिंदुओं का बहुत बड़ा तीर्थ स्थान है। ये बिलीफ है कि यहाँ आकर हमारी मुक्ति हो जाती है, जन्म मरण के चक्कर से छूट जाते हैं। अब ये बात इस्लाम में तो नहीं है, लेकिन गालिब जैसा आदमी, एक रोशन दिमाग था जो न रहा, गालिब जैसा रोशन दिमाग आदमी ही, गालिब जैसा बड़े दिल का आदमी ही एक गैर मुस्लिम ज़ियारतगाह के ऊपर इतनी अच्छी नज़म लिख सकता है, इतनी बड़ी नज़म लिख सकता है कि वो कहते हैं कि अगर मेरे जो किसी ने कहा कि बनारस खूबसूरत शहर है, क्या तो क्या है, क्या रहा होगा बहुत खूबसूरत शहर, लेकिन बनारस की गंदगी भी तो बहुत मशहूर है। तो गालिब ने किसी से पूछा, एक बुजुर्ग थे, पूछा भाई जब इतना ज़्यादा खूनो गारत है और इतना कत्लो गारत है, जब इतना ज़्यादा भाई भाई को मारना है, फिर क़यामत क्यों नहीं आती, दुनिया में क़यामत क्यों नहीं आती, इतना ज़्यादा जुल्म हो रहे हैं। तो गालिब ने उस बुजुर्ग ने कहा, या गालिब का अपनी तरफ से बनाई हुई बात होगी, क़यामत इसलिए नहीं आती कि खुदा को भी ये मंजूर नहीं है कि बनारस जैसा शहर तबाह हो। सिर्फ बनारस के रखने के लिए वो ये गालिब जैसा शहर तबाह नहीं करना चाहते। तो इसकी जो सेकुलरिज्म है ये मेरे दिल के बहुत करीब था, इसीलिए ये किताब मैंने अब जनाब मैं तर्जमे पे कैसे आया, आप सब लोगों को मालूम है कि सरदार खुशवंत सिंह के 2 कॉलम छपा करते थे हिंदुस्तान टाइम्स में, ट्रिब्यून में, और वो सिंडिकेटेड कॉलम्स थे, मैलिस टुवर्ड्स वन एंड ऑल और दिस अबाउट। 1998 फरवरी की बात है, मैंने 2 छोटी नज़में, 2 नज़में भी क्या थी, एक जयललिता पर और एक लालू प्रसाद यादव पर, 2 नज़में मैंने उनको भेजी और उन्होंने वो शापूशी। ये सिलसिला खुशवंत सिंह के साथ मेरा 16 साल तक चलता और उन्होंने 400 नज़में मेरी अंग्रेजी में छापी
और उन नज़्मों का उर्दू हिंदी सारी ज़ुबानों में तर्जुमा होता था। अब ये जो मेरे कॉलम छपते थे ये पब्लिशर भी करते थे। तो विश्वनाथ जी राजपाल संघ के जो मालिक हैं उन्होंने भी ये देखा कि वो वैसे भी वाक़ थे हमारे, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि एक एंथोलॉजी ऑफ उर्दू पोइट्री निकालते हैं जिसको आप अंग्रेजी में ट्रांसलेट करिए उर्दू की। तो मैंने की मैं कोशिश करके देख लेता हूँ। तो वो एंथोलॉजी ऑफ उर्दू पोइट्री के अंदर मैंने 34 शोरा का के कलाम का अंग्रेजी अनुवाद किया है, अंग्रेजी ट्रांसलेशन किया है। लेकिन जब मैंने शुरू किया काम करना उस पर, तो गालिब से काम शुरू किया और गालिब को जो मैं ट्रांसलेट करने लगा 8, 7, 10, 12, 15, 20, 25, 30, 50, 60, 70 करने हो। तो मैंने सोचा कि पहले इस पे गालिब से किताब शुरू एक वॉल्यूम निकाल दिया जाए, तब ये किताब दीवाने गालिब इस सिलेक्शन ये मंजर आम पर है। और उसके बाद तो सिलसिला चलता रहा। और अब जैसे मैंने कहा मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, मेरा तो सिर्फ ज़ाती जो तजर्बा है मैं सिर्फ उसी की बात कर सकता हूँ। क्या था मैंने कभी क्या तासीर क्या है हमसे पूछ, इश्क की तकदीर क्या है हमसे पूछ, जिंदगी गुजरी है अपनी उनके साथ, कौन गालिब मीर क्या है हमसे तहरीर देखते नहीं तकदीर देखते, तुम काश मेरी बात की तासीर देखते। तो ये मैं बात खत्म कर रहा हूँ। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ गालिब अकेडमी का, जो आपने मुझे मौका दिया कुछ कहने का, बोलने का, और आप दोस्तों का भी बहुत ही ममनून हूँ कि आपने तवज्जो से मुझे सुना, और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू, वेरी गुड। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर कुलदीप सलील साहब। वाकई आपके तर्जुमे से लोगों ने एंजॉय किया। बहुत आसान ज़बान में, जैसे आप ये कहते हैं सलीस ज़बान है, वैसे आपने बहुत सारे उर्दू शोरा का आपने तर्जुमा किया है। तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने यहाँ ज़हमत की, तशरीफ़ लाए। और मैं यहाँ जैसे मैंने पहले शुरू में कहा था कि अंग्रेज़ी, उर्दू और फ़ारसी, हम गालिब को बगैर फ़ारसी के नहीं आया जा सकता। फ़ारसी अशार जो उर्दू में है बगैर फ़ारसीदा के वो समझ में नहीं आ सकते। तो मैं प्रोफेसर शरीफ हुसैन कासमी साहब से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ। फ़ारसी का तो आपके